راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، اور چاند تاروں میں نصیراج بڑی ہلچل ہے، ہم کو آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں۔ سب مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا ایک نعتیہ کلام کے ایک دو اشعار پیش کروں گا، اور اس کے بعد آقا اور آقا کی آل کی بارگاہ میں اسلامی کے چند اشعار پیش کر کے میں انشاءاللہ اپنی حاضری مکمل کروں گا۔ انشاءاللہ مختصری حاضری ہوگی۔ ایک دفعہ درود شریف پڑھیے صلی اللہ علیہ یا مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں، مدینے جاؤں پھر دوبارہ پھر جاؤں، تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے، تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے، اس آس پہ بیٹھا ہوں، اس آس پہ بیٹھا ہوں، کہہ دے کوئی یہ آ کر، اس آس پہ دے کوئی یہ آ کر، اس آس پہ بیٹھا ہو، کہہ دے کوئی یہ آ کر، چل چلیے چل چلیے چل چلیے چلیے چل چلیے چل چلیے مدینے نو ساماندہ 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 پتہ کوئی نہیں
चल चलिए चल चलिए चल चलिए चलिए चल चलिए चल चलिए मदीने नो सावां दा पता कोई नहीं चल चलिए मदीने नो सावां दा पता कोई नहीं चल चलिए मदीने नो सावां दा पता कोई नहीं बिन तकिया बिन तकिया बिन तकिया तकिया बिन तकिया बिन तकिया हबीबानो जीवन दा मजा कोई नहीं शाने सिद्दीक़ अकबर भी बयान हो रही है मैं जड़ा शेर पेश कर रहा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान भी बयान हो रही है तक सोहने दे चेहरे नो सिद्दीक ने आख्या सी गार दा वाकया बयान हो रहा तक सोहने दे तक सोहने दे चेहरे नो सिद्दीक ने आख्या सी तक सोहने दे चेहरे नो सिद्दीक ने आख्या सी सरकार दी सौ मैनो सरकार जया कोई नहीं सरकार दी सौ मैनो सरकार जया कोई नहीं इसे शेर दी तर्जमानी आजम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह कर देन ओके बयान कर देन कि एजाज नजर विच तेरी जेड़ा आवे ओ विक जावे पेशानी ते चमक नूरानी विच नैना खजल सुहावे खुल्क तेरे जान बचावे आज़म एडा सोना साकी सानू किधरे नजर ना आवे सरकार दी सौ मैनो सरकार जया कोई नहीं इस सूरत नो मैं जाना के जान जहाना खा सच आखा ते रब दी शान आखा जिस शान ती शाना सब बनिया सरकार दी सौ मैनो सरकार जया कोई नहीं सरकार दी सौ मैनो सरकार जया कोई नहीं चल चलिए मदीने नो सावां दा पता